बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जस्टिस याया आफरीदी को ओहदे का हल्फ उठाए हुए अभी 24 घंटे मुकम्मल नहीं हुए। उन्होंने पहला फैसला दलेराना फैसला था और वो फैसला इस हवाले से था कि वो फुल कोर्ट बुला रहे हैं। नंबर 2 जो उनका फैसला था वो ये था कि जनाब कमेटी जिसके ऊपर मुतालबा था यही जस्टिस मुनीब का और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का, उन्होंने मुतालबे को तस्लीम किया और उसके साथ ही उन्होंने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी को रिवाइज कर दिया और उसमें काजी फाइज ईसा के नुमाइंदे जस्टिस अमीनुद्दीन खान को निकाला और सीनियरिटी के ऊपर पहले तीनों जो जजेस हैं उनको शामिल कर लिया। नंबर 3 के ऊपर उन्होंने ये फैसला किया कि जनाब ये जो कमरा अदालत नंबर 1 है उसकी स्ट्रीमिंग क्यों करते हैं। लोगों को अगर आपने दिखाना ही है कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर क्या कुछ होता है तो फिर तमाम लोगों को दिखाएं। तो अब उससे अगली खबर जो है वो बता देता हूं कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी जो बनी उसका आज पहला इजलास भी हो गया। ये एक अलग खबर है और सिर्फ ये नहीं है बल्कि उन्होंने इस सिलसिले में 8 नए बेंचेस भी तश्कील दे दिए हैं। इसमें एक खबर है, खबर यह है कि कहा जा रहा था जी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी के हवाले से क्या जस्टिस मुनीब और जस्टिस मंसूर उसमें शामिल होंगे कि उन्होंने देखे पहले इतराजात किए थे। उनके इतराजात क्या थे? उनके इतराजात यही थे ना कि आप पहले वाली कमेटी को मेंटेन करें, नंबर 1 नहीं करते तो फुल कोर्ट को बुला लें और फुल कोर्ट के सामने ये सब कुछ कर लें। तो इस सिलसिले में हुआ ये है कि जो जजेस का मतलब है कि कमेटी का इजलास हुआ है। अब जस्टिस मंसूर तो बाहर है, आया वो ऑनलाइन उसमें शरीक हुए हैं नहीं हुए ये मिनट्स आएंगे तो पता चल जाएगा। इसका मतलब है कि मेजॉरिटी के साथ फैसले हुए तो जस्टिस मुनीब और जस्टिस याया आफरीदी तो सुप्रीम कोर्ट में मौजूद थे। जो 8 बेंच उन्होंने तश्कील दिए हैं जो 28 अक्टूबर से 1 नवंबर तक केसेस सुनेंगे उसमें एक 3 रुकनी बेंच है जबकि बाकी जो है वो सारे के सारे 2 रुकनी हैं। जो 3 रुकनी बेंच है उसमें एक मंदोखेल साहब है और मुसरत हिलाली साहिबा है और मलिक शहजाद अहमद खान है। ये बेंच नंबर 4 है। लेकिन बेंच नंबर 1 के अंदर जो है वो जस्टिस याया आफरीदी खुद है और जस्टिस शाहिद बिलाल उनके साथ है। बेंच नंबर 2 में जस्टिस मुनीब अख्तर है और उनके साथ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब है। बेंच नंबर 3 में जस्टिस अमीनुद्दीन खान है और जस्टिस इरफान सादत खान है। नंबर 4 मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया मंदोखेल साहब वाला। बेंच नंबर 5 में मोहम्मद अली मजहर साहब है और सैयद हसन अजहर रिजवी साहब उनके साथ हैं। 6 में आयशा मलिक साहिबा है और अकील अहमद अब्बासी साहब है। 7 में शाहिद वहीद साहब है और नईम अख्तर अफगान साहब है। 8 के अंदर सरदार तारिक मसूद है और मजहर आलम मियां खेल है। इसका मतलब एक और है क्योंकि कमेटी में पहले तय हुआ था कि इन जजेस को सिर्फ और सिर्फ ये जो खासकर एडहॉक जजेस हैं इनको फौजदारी के केसेस में रखा जाएगा क्योंकि एक्सपर्ट भी वही हैं और इनको जो ज़ेर इल्तवा केसेस है वो खत्म करने के हवाले से तो इन दोनों एडहॉक जजेस को जो बेंच नंबर 8 के अंदर है किसी ऐसे बेंच में फिक्स नहीं किया गया। इनका बेंच ही अलग बनाया गया है। अब देखना पड़ेगा कि इनके सामने केस कौन कौन से लगते हैं। अब एक हो गया, अगली डेवलपमेंट सुन लीजिए। अगली डेवलपमेंट ये है कि जस्टिस याया आफरीदी ने 8 नवंबर को सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास तलब कर लिया है और ये जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास है वो तलब करने का मकसद क्या हो सकता है और उसमें कौन कौन शामिल है ये बड़ा इंपॉर्टेंट। आप जानते हैं कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल वो बॉडी है जहां पे अगर किसी सुप्रीम कोर्ट का जो एक ही सुप्रीम कोर्ट है या किसी हाई कोर्ट्स में से किसी जज के खिलाफ कोई रेफरेंस आ जाए तो वहां पे जेर समात आएगा और अगर चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमीशन के जो अरकान है उनके खिलाफ रेफरेंस आ जाए तो भी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल देखेगी। अब कौन कौन से केसेस वहां पे हैं वो बाद में बताता हूं। नंबर 1 तो इंपॉर्टेंट ये है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर शामिल कौन कौन है। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर इस वक्त नंबर 1 जो उसके चेयरमैन भी होते हैं वो चीफ जस्टिस होते हैं तो मतलब याया आफरीदी साहब हैं और 2 सीनियर जजेस होते हैं जो सुप्रीम कोर्ट से होते हैं और वो 2 सीनियर जजेस कौन से हैं उसमें जस्टिस मंसूर अली शाह साहब हैं और जस्टिस मुनीब अख्तर हैं उसके रुकन है। और चूंकि आज सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट ने हमें बता दिया था कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो है वो सीनियर प्योने जज हैं, उसके साथ ये 3 लोग हो गए सुप्रीम कोर्ट से, 2 लोग होते हैं हाई कोर्ट से। और हाई कोर्ट से मुराद ये होता है कि हाई कोर्ट्स के अंदर चूंकि 5 हाई कोर्ट्स हैं हमारे पास, पंजाब की है, सिंध की है, बलूचिस्तान की है, पेशावर की है और 5वीं इस्लामाबाद की है। तो उन 5 हाई कोर्ट्स में से 2 जो सीनियर 3 चीफ जस्टिस होते हैं सीनियरिटी में उनको इसका मेंबर बनाया जाता है। तो उस हिसाब से इस वक्त 2 लोग हैं, उसमें जस्टिस आमिर फारूक साहब हैं और जस्टिस हाशिम काकड़ है बलूचिस्तान हाई कोर्ट से और आमिर फारूक इस्लामाबाद हाई कोर्ट से है और गो के आमिर फारूक साहब के खिलाफ भी रेफरेंस है। तो अब ये होता है कि अगर किसी रुकन के खिलाफ आ जाए, मिसाल के तौर पे जस्टिस याया आफरीदी के खिलाफ आ जाए, मंसूर साहब के खिलाफ आ जाए या मुनीब साहब के खिलाफ आ जाए या किसी और के खिलाफ आ जाए तो फिर वो रुकन साइड पे हो जाता है तो अगला सीनियर मेंबर उसका पार्ट बन जाता है। तो अगर आमिर फारूक साहब वाली दरखास्त टेकअप होती है
جو کہ پی ٹی آئی نے ان کے خلاف کیا ہوا ہے. اور آپ کو یاد ہوگا وہ جو ٹیریان وائٹ والا کیس والا تھا اس میں ان کے اوپر جوڈیشل مس کنڈکٹ کا الزام لگایا گیا تھا. تو پھر پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اس میں غالباً شامل ہوں گے. اب اصل بات یہ ہے کہ یہ جو انہوں نے سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس بلایا ہے اس میں ڈیولپمنٹ ایک یہ بھی ہو سکتی ہے کہ جو چیف الیکشن کمشنر ہے سکندر سلطان راجہ صاحب، وہ صاحب کہنا چاہیے کہ نہیں کہنا چاہیے، میں کہتے ہیں الفاظ واپس لے لیتا ہوں، اور باقی جو ممبران ہیں ان کے خلاف 8 فروری کے الیکشن کو لے کے اور باقی چیزوں کو لے کے سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر ریفرنس آلریڈی فائل ہو چکا ہے. اب یہ میں 8 نومبر کو پتا چلے گا، تب تک جسٹس منصور علی شاہ صاحب واپس آ چکے ہوں گے کہ آیا سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر کون سا معاملہ ٹیک اپ ہوتا ہے اور اس کو منطقی انجام تک پہنچایا جاتا ہے. تو یہ ایک بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہوگی. اور بات صرف یہاں تک نہیں ہے، یہ بہت ساری جو شکایات ہیں وہ زیر التوا ہے، میرے خیال سے اس کو معاملہ ختم ہونا چاہیے. جیسے قاضی صاحب نے مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کے معاملے میں جو کیا، ظلم کیا، وہ تو ظاہر تاریخ اس کا تعین کرے گی، اور جتنی جلد بازی کی اور انصاف کا قتل کیا اسی طریقے سے اب باقی میرے خیال ہے قاضی صاحب کے خلاف بھی تو ریفرنسز آئے ہوئے ہیں. اور قاضی صاحب کی بھی پینشن واپس لیں، ان سے بھی کہیں کہ چیف کا عہدہ جسٹس کا نام ساتھ استعمال نہ کریں. لیکن میرے خیال ہے یہاں تک معاملات نہیں جائیں گے، لیکن بہرحال یہ اس دن پتہ چلے گا کہ کون سے کیسز ٹیک اپ ہوتے ہیں. ایک خبر اور سن لیجیے، وہ بھی سپریم کورٹ سے جڑی ہوئی ہے، جہاں باقی باتیں بتائی ہیں. اس وقت آپ جانتے ہیں کہ 9 مئی کو لے کے باقی بہت سارے معاملات انسداد دہشت گردی عدالتوں کے اندر جو ہے وہ زیر التوا ہے. آج میں نے آپ کو بتایا تھا کہ لاہور سے جو عمر سرفراز چیمہ صاحب ہیں، اجاز شوش صاحب ہیں، محمود رشید صاحب ہیں، ان کے 9 مئی کے اندر مختلف کیسز میں ضمانتیں خارج کی گئی. اگلی خبر یہ ہے کہ 8 کو تو سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس ہے، تو 7 نومبر کو انسداد دہشت گردی عدالت کے جو ججز ہیں ملک بھر سے، ان کو بلا لیا ہے انہوں نے جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے، اور ان سے یہ کہا گیا ہے کہ آپ جناب علی اس سلسلے میں جو اپنی کارکردگی رپورٹس ہیں یا جو باقی معاملات ہیں وہ لے کے آئیں. اب یہ ایک اچھی ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے، ہو سکتا ہے وہ ان کو کہیں کہ بھائی کیسز کو وائنڈ اپ کریں، ہو سکتا ہے کہ ان کے اوپر جو دباؤ ہو یا باقی چیزیں ہوں، پوچھ سکتی ہیں عدالتیں کہ ہمیں بتائیں. اور آپ جانتے ہیں کہ ہائی کورٹس باقی سب نے بتایا ہوا ہے، کیونکہ یہ کہا جاتا ہے جی عدالتیں انصاف نہیں کرتی. یہ الگ بات ہے کہ آپ نے لاہور میں کتنے عرصے کے بعد انسداد دہشت گردی عدالت کا جج لگایا ہے، اور جو لگایا ہے اس کے حوالے سے بھی تحریک انصاف والے کنسرنس کا اظہار کر رہے ہیں. آج میں نے جب یہ خبر ٹویٹ کی تو صنم کے جو شوہر ہیں عتیق، وہ بتا رہے تھے ان جج صاحب کے حوالے سے کہ ان کی سٹینڈنگ کیا ہے یا ان کا جو بھی ان کے الزامات ہیں. اچھا، یہ تو ہو گئی پی ٹی آئی سے متعلقہ چیزیں. ایک اور پی ٹی آئی سے متعلقہ خبریں سن لیں کہ جو زین قریشی ہیں انہوں نے بطور ڈپٹی پارلیمانی لیڈر اپنے عہدے سے وہ مستعفی ہو گئے ہیں، اور ساتھ ہی انہوں نے یہ کہا ہے کہ میں نے پارٹی کی جانب سے بھیجے گئے شو کاز کا جواب دے دیا ہے. آزادانہ اور شفاف انکوائری اور پارٹی کے حامیوں کے جذبات کو تسلیم کرتے ہوئے میں ڈپٹی پارلیمانی لیڈر کے عہدے سے استعفیٰ دے رہا ہوں. میں اپنی پارٹی، اپنے لیڈر عمران خان اور اپنے والد کا وفادار تھا، ہوں اور رہوں گا. اب یہ آپ کہہ تو رہے ہیں شاہ صاحب، لیکن آپ نے جو وضاحت جس طریقے سے کی وہ بڑی تاخیر سے آئی. شاہ محمود قریشی صاحب کے اوپر تو ظاہر ہے کوئی بھی شک بھی نہیں کر رہا، کوئی یہ بھی نہیں کہہ رہا، ان کے اوپر تو بہت سارے لوگوں نے جو کنسرنس کا اظہار کیا تھا وہ بھی سارے غلط ثابت ہو گئے. لیکن اب اس معاملے کو دیکھنا پڑے گا. ایک خبر اور جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ فیصل چوہدری صاحب نے ایک پٹیشن دائر کی ہے، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ان کو سلمان اکرم رضا صاحب نکال رہے ہیں واٹس ایپ گروپ سے جو پی ٹی آئی کا آفیشیل ہے، اور پھر اطلاعات آئیں کہ وہ بیرسٹر گوہر کے کہنے کے اوپر درخواست دائر کر رہے ہیں. تو وہ پتہ چلا ہے کہ جناب اس پٹیشن کے اوپر کاٹا لگ گیا، اور اس پٹیشن کے ساتھ بتایا گیا ہے، بیرسٹر گوہر صاحب نے بتایا کہ ہمارا کوئی لینا دینا نہیں ہے، اور جو درخواست دائر بھی کی گئی ہے وہ کوئی پرانے وکالت نامے کی بنیاد کے اوپر کی گئی ہے، تو اس سے تحریک انصاف کا کوئی تعلق نہیں. لگتا یہ کہ فیصل چوہدری فواد چوہدری صاحب کے ذرا تحریک انصاف سے معاملات دور ہی ہوتے جا رہے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.